अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। उम्मीद करती हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। नित नई टेक्नोलॉजी की वजह से हमारी जिंदगी में आसानियां आ रही हैं और कई दफा ये नई टेक्नोलॉजी हमें एज ए सोल्यूशन दी जाती है। हमें कहा जाता है कि अगर आप इसको अपनाएंगे तो ये ना सिर्फ आपकी जिंदगी को कन्वीनियंट कर देगी बल्कि एग्जिस्टिंग प्रैक्टिसेस में अगर कोई भी नुकसान है तो ये उसको मिटिगेट करती है। इसमें एक बड़ी मिसाल हमारे सामने है स्मोकिंग को लेकर, और अभी हम देख रहे हैं कि बड़ी बड़ी टबैको कंपनीज भी आपको सिगरेट से वेपिंग की तरफ या डिवाइस की तरफ मूव होने की सलाह दे रही हैं। ये उनकी साल की काविश है। इसके ऊपर बड़ी रिसर्च की गई है और बाकायदा अगर आप किसी भी बड़े इदारे, एक बड़ी टबैको कंपनी में जाते हैं तो आपको एक बड़ा सा सेटअप नजर आएगा जिसमें बताया जाता है कि जी जब एक सिगरेट जलाया जाता है तो उसके क्या मुज़िर नुकसानात हैं, किस तरह उसका धुआं आपके जिस्म के अंदर जाता है, मुख्तलिफ खराबियां पैदा करता है, आपके फेफड़ों को, आपकी जिंदगी को, आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाता है। ऑन द अदर हैंड अगर आप वेप को देखते हैं तो बताया जाता है कि इसका नुकसान कदरे कम है। और यही वजह है कि हमने देखा कि दुनिया के बड़े बड़े ममालिक, अगर हम जापान की बात करें, यूरोप की बात करें, अमेरिका की बात करें, वहां पे ना सिर्फ स्मोकिंग पे पाबंदी लगी है बल्कि जहां जहां स्मोकिंग पे पाबंदी है वहां पे लोग वेप का इस्तेमाल कर रहे हैं। एक बात तो सच है कि सेकेंड हैंड स्मोक इसमें बहुत कम है, यानी साथ बैठे हुए शख्स को शायद उतना नुकसान नहीं है जो कि एक सिगरेट पीने वाले शख्स के साथ अगर कोई बैठा हुआ है। बदबू का अंसर भी कम है, लेकिन क्या वाकई ये हमारी सेहत को उस तरह नुकसान नहीं पहुंचाता और इसके नुकसानात कम हैं? आइए ये सवाल करते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं इसी हवाले से ये रिपोर्ट। पाकिस्तान में तंबाकू का इस्तेमाल करने वालों की तादाद 2 करोड़ 39 लाख से ज्यादा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 1 करोड़ 60 लाख अफराद तंबाकू का इस्तेमाल सिगरेट के जरिए करते हैं। रंग बिरंगी पैकिंग, स्टोर में बैठने के लिए आरामदेह कुर्सियां और अक्सर बेशतर बगैर किसी इंतबाह के फरोख्त होते ई सिगरेट ज्यादा से ज्यादा लोग बिलखुसूस नौजवानों को अपनी तरफ माइल कर रहे हैं। वेपिंग का बढ़ता हुआ रुझान ज्यादातर तो मुल्क के शहरी इलाकों में पाया जाता है, मगर जूं जूं इसकी मांग में इजाफा हो रहा है, इन ई सिगरेट्स को अब आप ग्रोसरी स्टोर्स और पान सिगरेट की दुकानों पर भी फरोख्त होता देख सकते हैं। जी जनाब, देखिए आपने ये रिपोर्ट जिसमें बताया गया कि वेप का बढ़ता हुआ रुझान ना सिर्फ मुल्क भर में आपको मुख्तलिफ वेप लाउंजेस नजर आएंगे बल्कि छोटी छोटी डिवाइसेस हर एक के बैग में नजर आती हैं। खास तौर पे अगर आपका यूरोप का चक्कर लगाओ, क्योंकि वहां पे स्मोकिंग पे पाबंदी है लेकिन वेप आप इंडोर्स भी कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि इसके क्या असरात हो सकते हैं हमारी सेहत पर और क्या ये वाकई एज कम्पेयर टू सिगरेट स्मोकिंग एक हेल्दियर ऑप्शन है, एक सेफर ऑप्शन है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जावेद हयात खान साहब, कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मौजूदगी का। जावेद साहब, क्या कहते हैं कि क्या ये सिगरेट नोशी के बरक्स वेपिंग एक सेफर ऑप्शन है अगर हमारी हेल्थ की बात की जाए तो? बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अपने तारीफ में इसका काफी जिक्र किया है वेपिंग का, लेकिन शायद बड़ा अच्छा मौका है जिसपे आपने ये सवाल किया है। पिछले कुछ अर्सा से अमेरिका में जो उनकी सबसे ज्यादा पॉपुलर वेपिंग डिवाइस है जो उस पर पाबंदी लगी है। Okay. और अभी वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में उन्होंने एक स्टे ऑर्डर लिया हुआ है उसके खिलाफ। इसी तरह पिछले हफ्ते, बल्कि इसी हफ्ते यूरोप में भी इस पे वो उन्हें कुछ किसी हद तक पाबंदियां लगाने की सोच रहे हैं। तो इससे क्या पता चलता है कि वेपिंग डिवाइस भी उतनी सेफ नहीं है जिस तरह से इसको बताया जा रहा है। ये बात दुरुस्त है जो आपने कही कि सिगरेट के मुकाबले में इसके नुकसानात कम हैं। पर एक बात याद रखिए कि सिगरेट के नुकसानात जैसे कैंसर है वो कम से कम 20 साल के बाद उसके नुकसानात का पता चला था। वेपिंग रिलेटिवली अभी 2008-2009 में आई है, तो वो हमारे पास अभी इतना एविडेंस नहीं है कि इसके नुकसान लॉन्ग टर्म क्या हो सकते हैं। लेकिन अभी तक जो पता चला है, जिसमें आपने एक बात की थी सेकंड हैंड स्मोक की। जी, सेकंड हैंड स्मोक बल्कि थर्ड हैंड स्मोक भी डेंजरस है। इसके मतलब तो बहुत सा साइंटिफिक एविडेंस आ चुका है कि सेकंड हैंड स्मोक जो धुआं निकालते हैं जो वेपिंग में, उसके अंदर काफी टॉक्सिक मटेरियल मौजूद होता है। अगर आप वेपिंग का देखें कि इसके अंदर क्या क्या चीजें वो डालते हैं, जो आपने बड़ी अच्छी बात की है, ये बड़ी अट्रैक्टिव है, ये लोग अपने बैग में डाल के ले जाते हैं और वहाँ पे पी लेते हैं। सो आजकल चीन में इसकी काफी ज्यादा ये पॉपुलर हो रही है। मगर अगर इसके इंग्रेडिएंट्स की तरफ आप जाएं तो शायद
لوگوں کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنی ڈینجرس ہو سکتی ہے. نکوٹین کے علاوہ اس کے اندر جو چیزیں مختلف چیزیں جو ڈالتے ہیں پریزرویٹیوز ہیں, فلیورز ہیں, اور اس پریزرویٹیوز جو آپ انہیں کھا سکتے ہیں لیکن جب ان کو کمبسچن ہوتی ہے ہیٹ سے آپ اس کے وہ ویپر بناتے ہیں تو وہ ڈینجرس ہو جاتے ہیں, بلکہ اس میں سے چیزیں ایسی ہیں جو کینسر بھی کر سکتی ہیں. پھر اس میں ایک اور چیز جو امریکہ میں بہت سی کہ جو میریوانا کا سبسٹینس ہے وہ اس کے اندر ایڈ کیا جاتا ہے, اس سے سائیکولوجیکل ایفیکٹ کافی زیادہ بنتا ہے تو برین پہ ڈیمیج بھی ہو سکتی ہے. ایک اور چیز جو اس میں ڈالی جاتی ہے وہ وائٹامن ای ہے. وائٹامن ای اس کو تھک کرنے کے لیے وائٹامن ای ڈالتے ہیں. ویسے تو وائٹامن ای آپ کھاتے ہیں اس میں کوئی نقصان نہیں ہے, آپ اسکین پہ لگاتے ہیں اس کا کوئی نقصان نہیں ہے, لیکن جب اس کو ویپر فارم میں آپ لے کے جائیں گے تو وہ لنگس کو ڈیمیج کرے گا. تو یہ لنگس کی ڈیمیج اس میں ڈیفینیٹلی ہوتی ہے. اسی طرح جو ٹاکسک سبسٹینسز وہ نکلتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک تاثر یہ ہے کہ لوگ ویپنگ ڈیوائس کا استعمال کرتے ہیں تاکہ سگریٹ نوشی کی عادت کو چھوڑ سکیں یا ٹیپر آف کر سکیں. جس شخص کو اگر عادت ہے کہ وہ دن میں 2 پیکٹ سگریٹ کے پی جاتا ہے, کیا ویپنگ اس کو مدد دے سکتی ہے سگریٹ کی عادت کو چھوڑنے میں؟ جی, یہ اوریجنلی جب انٹروڈیوس کروائی گئی تھی ویپنگ اور اسی بیس پہ کروائی گئی تھی کہ اس سے آپ سگریٹ کوئٹ کر سکتے ہیں, مگر یاد رکھیے اس کے اندر بھی نکوٹین ہوتی ہے, اور جو نکوٹین اس کے اندر جو ڈالی جاتی ہے اس میں کہیں زیادہ کنسنٹریشن ہے سگریٹ کے مقابلے میں. ابھی تک جو اسٹڈیز آئی ہیں اس میں یہی بتایا گیا ہے کہ جو لوگ کوئٹ کرنے کے لیے ویپنگ استعمال کرتے ہیں وہ ایسا کر نہیں پاتے. بلکہ ایک انٹرسٹنگ فیکٹ یہ ہے, بہت سے بچے جو ویپنگ کرتے ہیں پہلے کبھی انہوں نے اسموکنگ نہیں کی تو اس کے بعد وہ اسموکنگ کی طرف چلے جاتے ہیں. بالکل ڈوئل ڈیمیج دیٹ وے. ڈاکٹر صاحب ایک بڑا اہم سوال دیکھیں, جو انسانی صحت پر جو آپ کی فزیکل ایلمنٹس اس کی وجہ سے ہوتی ہیں اسموکنگ یا ویپنگ کی, اس کے بارے میں تو اکثر بات کی جاتی ہے, لیکن اگر ہم بالکل شروعات دیکھیں تو سگریٹ نوشی یا ویپنگ ینگ اسٹوڈنٹس تب کرتے ہیں جب وہ کہتے ہیں کہ وہ بہت اسٹریس میں ہیں اور اسٹریس کو ریلیو کرنے کے لیے پیئر پریشر کی وجہ سے لوگوں کی دیکھا دیکھی وہ اس عادت میں پڑ جاتے ہیں. میں ایک کنیکشن آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ سگریٹ نوشی یا ویپنگ کا ہماری ذہنی صحت, ہماری مینٹل ویل بینگ سے کیا لنک بنتا ہے؟ جو لوگ اس عادت کو اپناتے ہیں وہ اکثر ہائی سٹریس میں ہونے کی شکایت کر رہے ہوتے ہیں, یا وہ کسی ایسے پروفیشن سے, کسی ایسے شعبے سے تعلق رکھتے ہیں جہاں ان کے سٹریس لیولز بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو ان دونوں چیزوں کا آپس میں کیا رشتہ ہے؟ کیا واقعی سگریٹ نوشی سے سٹریس کم ہوتا ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے کافی میری زندگی میں 40 سال کے تجربے میں لوگوں سے پوچھیں گے آپ سگریٹ کیوں پیتے ہیں. جب ہم سٹریس میں ہوتے ہیں تو سگریٹ پیتے ہیں, جب ہم خوش ہوتے ہیں تو پھر بھی ہم سگریٹ پیتے ہیں تو انجوائے دا لائف. سو دس از این ایکسکیوز. سائنٹیفکلی جب آپ پہلا کش لیتے ہیں سگریٹ کا, ود ان سیکنڈز جو نکوٹین ہے کہ آپ کا جو برین ریسیپٹرز ہیں وہاں تک پہنچ جاتی ہے. اٹ ڈز ہیو اے لٹل اسٹیمولنٹ ایفیکٹ اور کچھ ریلیکسنگ ایفیکٹ بھی ہے اس کا نکوٹین, اس کے بارے میں شک کوئی نہیں ہے کہ اس کا کوئی ایفیکٹ ہوتا ہے, مگر وہ ایڈکٹیو ہوتا ہے کہ اس کے بعد آپ کی ایڈکشن پہ آپ چلے جاتے ہیں کہ آپ کی جب سٹریس ہوگی اس وقت تک وہ ریلیف نہیں ہوگی جب تک کہ آپ سگریٹ نہیں پیئیں گے. تو یہ جو برین ریسیپٹرز ہیں اس پہ نکوٹین ود ان سیکنڈز پہنچتی ہے, پہلے 2-3 کش میں وہ پہنچ جاتی ہے. یہ کسی حد تک اس میں حقیقت ہے, مگر جو ڈاؤن سائڈ ہے اس کا, اس پہ پھر آپ اس کی ایڈکشن پہ چلے جاتے ہیں اور اس کے اور نقصانات کی طرف. بالکل. ایک آخری سوال کرنا چاہوں گی ڈاکٹر صاحب, کیا یہ ممکن ہے کہ ایک نان اسموکر اور ایک اسموکر کی آپس میں بڑی اچھی دوستی ہو اور وہ ساتھ رہ سکیں وداؤٹ افیکٹنگ ایچ ادرز ہیبٹس؟ یعنی کیا یہ ممکن ہے کہ ایک نان اسموکر کی دوستی اگر اسموکر سے ہو تو وہ زندگی بھر پھر بھی سگریٹ نہ پیے, اینڈ آن دی ادر ہینڈ کیا ایک اسموکر آہستہ آہستہ ایک نان اسموکر کی عادت کو اپنا سکتا ہے؟ یہ بالکل ممکن ہے, لیکن اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ اسموکنگ کوئٹ کرتے ہیں وہ اپنے ارد گرد کے ماحول سے متاثر ہو کے یا کسی ہیلتھ ریزن کی وجہ سے ہی کمٹ کرتے ہیں کہ وہ اسموکنگ چھوڑ دیتے ہیں. بالکل صحیح. ٹین ایجرز میں اس کا دوسرا ایفیکٹ ہوتا ہے. ٹین ایجرز میں یہ کہ ایک بندہ جو اسموکر ہے, جو ویپنگ ہے, لکس ایک طرح سے فیشنیبل اٹریکٹنگ, تو نان اسموکر جو ہے نا وہ اس کی طرف جانے کا زیادہ اندیشہ ہوتا ہے.
एज अ टीनेजर। यानी वो ज्यादा इम्प्रेशनेबल होता है पीयर प्रेशर की वजह से, एक नॉन स्मोकर स्मोकर बन जाए इसके चांसेस कहीं ज्यादा हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद होने के लिए, इसके जो नुकसानात हैं, जो खतरात हैं, उससे हमें आगाह करने के लिए। देखिए हर चॉइस का कोई ना कोई खमियाजा है, उसका कोई ना कोई इफेक्ट है। प्लीज हरगिज ये ना समझा जाए कि वेपिंग किसी तरह से भी एक हेल्दियर ऑप्शन है। इट कुड बी अ स्लाइटली सेफर ऑप्शन, लेकिन ये बात भी इस वक्त डिबेटेबल है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ रहने के लिए। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, विल बी राइट बैक।